वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क की मुआशी सूरत-ए-हाल और FBR की डिजिटाइजेशन के हवाले से जायज़ा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने महसूलात में इजाफे के लिए डेटा पर मबनी हिकमत अमली पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म की मुल्क में टैक्सेशन को मौसर तेज़ तर बनाने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा, FBR की डिजिटाइजेशन मुआशी इस्लाहात में संग मील है। मुआशी टीम की कोशिशों के समरात आना शुरू हो गए। फिस्कल स्पेस बढ़ना खुशाइंद है। वज़ीर-ए-आज़म की FBR डिजिटाइजेशन के अहम कामों को 31 दिसंबर तक मुकम्मल करने की हिदायत। हुकूमत फेक न्यूज़ के खिलाफ कानून साजी के लिए मुतहर्रिक। फेक न्यूज़ के खिलाफ साजी के लिए साइबर क्राइम्स एक्ट का मुजव्वज़ा मुसविदा मुतल्लिका वजारतों को भिजवा दिया। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इब्तदाई मुसविदा वजारत दाखिला और वजारत कानून ने मिलकर तैयार किया। तमाम स्टेक होल्डर से भी मुशावरत की जाएगी। मुशावरत के बाद कानूनी मुसविदा वफाकी काबीना में मंजूर के लिए पेश किया जाएगा। काबीना से मंजूरी के बाद हुकूमत तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पेश करेगी। हुकूमत ने फेक न्यूज़ पर 5 साल कैद और 10 लाख जुर्माने की सजा तजवीज़ की है। सुप्रीम कोर्ट ने PIA की निजकारी रोकने का हुक्म वापस ले लिया। आईनी बेंच ने PIA निजकारी केस निपटा दिया। दौरान समाअत एडिशनल अटॉर्नी ने बताया, अदालत ने PIA इंतजामिया को नए प्रोफेशनल भर्ती की इजाज़त दी थी। निजकारी के अमल की वजह से नई भर्तियां नहीं की गईं। निजकारी का अमल कमीशन दोबारा करने जा रहा है। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए कि दोबारा निजकारी के अमल में अब शायद रेट ज़्यादा मिले। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि निजकारी के अमल में हुकूमत अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी तो नहीं कर रही। अदालत अपना एतमाद देती है, निजकारी अच्छे तरीके से करे। सरकारी मिल्कियती इदारों का रोजाना का नुकसान 2.2 अरब रुपए तक पहुंच चुका। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, गुज़श्ता 10 बरसों के दौरान सरकारी मिल्कियती इदारों का नुकसान 6 ट्रिलियन रुपए हुआ। हुकूमत 50% इदारों की निजकारी करना चाहती है। मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर परफॉर्म करने के लिए निजी शोबे को किरदार अदा करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म आइंदा 10 रोज़ में मुल्क की मुआशी रोड मैप पर बात करेंगे। बढ़ती हुई आबादी के बाइस मुल्क को संगीन मसाइल का सामना है। सेनेटर परवेज शाह की ज़ेर सदारत सेनेट की कायमा कमेटी बराए IT एंड टेलीकॉम का इजलास। चेयरपर्सन कमेटी का वजारत IT की अदम मौजूदगी पर बरहमी का इजहार। चेयरमैन पाशा ने कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए कहा, इंटरनेट IT इंडस्ट्री के लिए शेयर की हैसियत रखता है। पाकिस्तान को रोज़ाना की बुनियाद पर 1.3 बिलियन का नुकसान हुआ। चेयरमैन PTI ने कहा, 30,974 लोगों को हमने VPN पर रजिस्टर्ड कर लिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा, पहले इंटरनेट 10 मुहर्रम पर बंद नहीं होता था, अब हर दिन बंद होता है। PTI सेनेटर महमद खान ने तंज करते हुए कहा, इंटरनेट PTI के दहशतगर्दों की वजह से बंद हुआ। मुल्क में महंगाई 35% से कम होकर 4.9 पर आ गई। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, 2018 से 2022 तक मंसूबों को ब्रेक क्यों लग गई थी। नून लीग का दौर जब आता है तो महंगाई कम हो जाती है और रोजगार बढ़ जाता है। मरियम औरंगज़ेब ने कहा, स्मोक के कंट्रोल के लिए 10 साल का प्लान दिया गया। पंजाब में 1000 भट्टों को मिसमार किया गया। कोशिश कर रहे हैं फसलों की बाकियात को ना जलाया जाए। हुकूमती पॉलिसियों की बदौलत मुल्क तरक्की कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर की मेज़बानी में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जारी। वफाकी वजीर अमीर मुकाम अपोजिशन लीडर इबादुल्ला आफ्ताब शेरपाव समेत 16 जमातों के नुमाइंदे APC में शरीक। PTI का गवर्नर की मेज़बानी में होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का बाइकॉट। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं, सूबे में अमन अमान की सूरत हाल खराब है। सूबाई हुकूमत सूबे को आग में डालकर खुद इस्लामाबाद चली जाती है। वजीर आला और IG पुलिस क्या कर रहे हैं। APC सूबाई हुकूमत की कोशिशों को सबूताज करने की कोशिश है। रहनुमा PTI शौकत यूसुफजई की तनकीद। कहा, कुरम के मामलात को हल करने के लिए कबाइल का ग्रैंड जिरगा कुरम पहुंच गया। ग्रैंड जिरगा ने सूबाई एडमिनिस्ट्रेशन के ताउन से काम शुरू कर दिया। गवर्नर बेइख्तियार हैं, APC में शरीक जमातों के पास मैंडेट नहीं। पीपल्स पार्टी ने सिंध और बलोचिस्तान असम्बलियों में PTI पर पाबंदी की करारदाद मंजूर करवाई। सिंध हुकूमत बेहतर मुस्तकबिल और खुशहाल सूबे की तामीर के लिए कोशां। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, सिंध को मौसमियाती तब्दीली के तबाहकुन असरात का सामना करना पड़ा।
سندھ کے اہم چیلنجز سے نمٹنے اور اسٹریٹجک ڈائیلاگ ہمارے اجتماعی عزم کی عکاس ہے. ٹھوس حل کی تشکیل اور ان پر عمل درآمد وقت کی ضرورت ہے. ملک بھر میں ریلوے اسٹیشنز کی سیکیورٹی کی ابتر صورتحال، سہولیات کا شدید فقدان. لاہور کے علاوہ ملک بھر میں ریلوے اسکینرز خراب، واک تھرو گیٹس کام نہیں کر رہے، ٹھیک کروانے کے پیسے نہیں. کوئٹہ ریلوے اسٹیشن کی دیوار بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار. پولیس نفری کی بھی کمی، دیگر شہروں کو ریلوے اسٹیشنز پر بھی سہولیات کی شدید کمی. ریلوے اسٹیشنز پر مسافروں کو سیکیورٹی مسائل کا سامنا. بٹ کوائن کی قیمت تاریخ میں پہلی بار 1 لاکھ امریکی ڈالر سے تجاوز کر گئی. ایشیا کی مارکیٹ کھلنے سے پہلے بٹ کوائن کی قیمت $96,250 تھی. ریکارڈ اضافہ 5 نومبر کے بعد دیکھا گیا جب نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کرپٹو کرنسی کے حق میں اپنی حمایت کا اعلان کیا. ٹرمپ نے امریکہ کو دنیا کا کرپٹو دارالحکومت بنانے کا وعدہ کیا. بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں درج مقدمات کی تعداد 76 ہو گئی. تحریک انصاف کے 24 نومبر کے احتجاج پر شہر اقتدار میں مزید 14 مقدمات درج. وفاقی پولیس نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروا دی. پولیس رپورٹ کے مطابق اس سے پہلے بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں 62 مقدمات درج تھے. پی ٹی آئی احتجاج سے گرفتار 33 کارکنان کی شناخت پریڈ کے آرڈر کے خلاف کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. دوران سماعت جسٹس ارباب محمد طاہر نے ریمارکس دیے کہ جوڈیشل مجسٹریٹ نے شناخت پریڈ کا آرڈر کیسے دے دیا. وہ تو زیادہ سے زیادہ راہداری ریمانڈ دے سکتے تھے. شناخت پریڈ ایگزیکٹو نہیں بلکہ جوڈیشل مجسٹریٹ نے کرنا تھی. یہ جو ساری ایکسرسائز آپ کر رہے ہیں سب فالتو ہے. آپ یہ سب کر کے کیوں لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں؟ کیا پروسیکیوشن سرکار کو بھی دھوکہ دے رہی ہے؟ اس سب کا پروسیکیوشن نہیں ملزمان کو فائدہ ہوگا. اس پر توہین عدالت کی درخواست دائر ہوئی تو سیکرٹری داخلہ کو بلا لوں گا. سندھ ہائی کورٹ میں ریگولر اور آئینی بینچز کے دائرہ اختیار پر تنازع. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے فیصلے کے باوجود تنازع حل نہ ہو سکا. کیس کی سماعت کے دوران جسٹس ظفر احمد راجپوت نے کہا جو کیسز ریگولر بینچ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے ہم نہیں سنیں گے. جو کیسز آئینی بینچ کے لیے ہیں وہ کیسز وہی بینچ ہی سنے گا. وکلا نے کہا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کیسز کی سماعت کا دائرہ اختیار واضح کر چکا ہے. جن کیسز میں ریگولر بینچ فیصلہ دے چکا ہے عمل درآمد نہ ہونے پر توہین عدالت کی کارروائی کا اختیار بھی اسی بینچ کا ہے. جسٹس ظفر احمد راجپوت نے ریمارکس دیے چاہے توہین عدالت کا کیس ہی کیوں نہ ہو جو کیسز آئینی ہیں وہ وہیں جائیں گے. عدالت نے مزید کیسز سماعت کے لیے آئینی بینچ کو بھیج دیے. مولانا اور بلاول ملاقات میں برف نہ پگھل سکی. سربراہ جے یو آئی سے چیئرمین پیپلز پارٹی کی ملاقات. اندرونی کہانی کے مطابق مدارس رجسٹریشن بل پر پیش رفت نہ ہو سکی. بلاول بھٹو نے بل کی منظوری نہ ہونے پر وجوہات سے مولانا فضل الرحمان کو آگاہ کیا. کہا پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ جاری رکھے گی. بل کی رکاوٹ کہیں اور سے ہے. فضل الرحمان بولے آپ قانونی اور اخلاقی جواز کھو چکے. بل پر صدر کے دستخط نہ ہونے کے باوجود 10 روز بعد بل قانون بن چکا. پاکستان کے پاس زمبابوے کو چھٹی بار وائٹ واش کرنے کا موقع. پاک زمبابوے تیسرا T20 میچ آج کھیلا جائے گا. قومی ٹیم ابتدائی 2 میچز جیت کر سیریز میں ناقابل شکست برتری حاصل کر چکی. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان. 100 انڈیکس میں 1296 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس نے 1,06,000 کی نفسیاتی حد بھی عبور کر لی. حصص کی زبردست خرید و فروخت سے مارکیٹ میں مجموعی طور پر 1.23% اضافہ ہوا. پاکستان میں جہازوں کا تیل بنانے والا پہلا منصوبہ. ایشیائی ترقیاتی بینک نے منصوبے کے لیے فنڈز کا اعلان کر دیا. ایشیائی ترقیاتی بینک کا کہنا ہے $8 کروڑ 62 لاکھ کا یہ منصوبہ شیخو پورہ میں لگے گا.
एशिया और पैसिफिक में ये पहला प्राइवेट सेक्टर मंसूबा होगा। मंसूबे से 200 किलो टन सालाना पैदावार मुमकिन हो सकेगी। मंसूबे का मकसद पाकिस्तान में जहाज़ों के लिए सस्ता तेल बनाना है। इसमें तैयार होने वाला तेल माहौलियाती लिहाज से महफूज होगा। PP 139 शेखपुरा में ज़िमनी इलेक्शन का मैदान सज गया। मुस्लिम लीग नून, PTI समेत 10 उम्मीदवार आमने सामने। पोलिंग पर वोटर्स की आमद का सिलसिला जारी। पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। CSS खुसूसी इम्तिहान 2023 के तहरीरी इम्तिहान के नताइज जारी। तहरीरी इम्तिहान में मजमूई तौर पर 519 उम्मीदवार कामयाब हुए। FPSC के मुताबिक 21,947 उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान के लिए रुजू किया। सिर्फ 15,245 उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान में शिरकत की। तहरीरी इम्तिहान में कामयाबी का तनासुब 3.40% रहा है।